अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू उसामा तंदूर वाला व्लॉग। आज का जो हमारा व्लॉग है वो है न्यू प्लेक्स सिनेमा के हवाले से। आज हम जाएंगे मूवी देखने के लिए और आपको भी दिखाएंगे कि यहाँ का सिनेमा किस तरह का है। और ये हम चार दोस्त हैं। ये हम अभी जा रही है, मैं हूँ आपका भाई। हाय, अस्सलाम वालेकुम। और ये मेरे भांजे का कज़न है और ये मेरा भांजा है, ड्राइविंग कर रहा है अभी। यार ये इन्होंने बोला कि यार ये यहाँ पर इंतज़ार भी बहुत ज़्यादा करना पड़ता है यार। तो बस हमने बोला कि ठीक है, चलो चलते हैं। हम चल रहे थे लेकिन यहाँ रास्ते में सिक्योरिटी भी बहुत ज़्यादा थी, क्योंकि यहाँ पर वो मातम था शियो भाई हज़रात का। तो यहाँ पर सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा थी। आप देख सकते हैं ये कितने ज़्यादा लोग हैं यहाँ पर। वो सामने जो आपको नज़र आ रहे हैं वो पर्दे, वो वहाँ पर इनका प्रोग्राम है। वो इनका जो होता है ना वो। तो अभी हम रास्ते पे, अभी हमने पेट्रोल डलवाया लेकिन यार चच्चे ने कहा कि यार वीडियो ना बनाओ, इसकी बनाओ हमारी ना बनाओ। हमने बोला कि क्यों यार, वो बोल रहे कि यार ना बनाओ, बस ना बनाओ बस। हमने बोला कि यार इनका वीडियो नहीं बनाओ। इन्होंने मना किया तो बस छोड़ देते, मना करते। तो अभी हम पेट्रोल डालने जा रहे हैं। पेट्रोल डाल दिया और वो दूसरा चचा भी हमें देख रहा है ना। अभी निकल गए अपनी मंजिल की तरफ। आज का हमारा वो कह रहे हैं कि वो नया मूवी आया है, उसको देखेंगे। तो मैं पहले गया हुआ नहीं हूँ कभी भी सिनेमा पे। मेरा बिल्कुल भी कोई एक्सपीरियंस नहीं है सिनेमा हॉल के हवाले से। तो मैं खुद भी चलता हूँ, देखता हूँ और आपको भी दिखाऊंगा कि, लेकिन यहाँ पर रश बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा रश है। तो अभी हम रास्ते पर हैं, अपनी मंजिल की तरफ रवा दवा है। अभी कह रहे हैं कि 5 मिनट रास्ता है, अभी कह रहे हैं कि 20 मिनट। हमने तो रास्ता तय कर लिया, लेकिन उन्होंने भी फिर भी कह रहे कि 5 मिनट। कराची वाले को 5 मिनट का भरोसा कभी नहीं करना है। ये अक्सर 5 मिनट बोलते हैं और 5 घंटे गुजर जाते हैं। अभी हम ये रास्ते पे रहे तो गपशप भी मार रहे हैं अपने बीच। और यार कोई क्या कह रहा है, कोई क्या कह रहा है। मूवी डिसाइड नहीं हो रही कि कौन सी देखेंगे। लेकिन आखिर में मैंने देखा कि सोचा, वो बोले भी कि चलो चलते हैं पहले वहां पर जाके ना, वो देख लेंगे। आप देख सकते हैं कितनी कलरफुल एलईडी लगाई हुई है इन्होंने। मार्केटिंग इसे कहते हैं। अगर आप अपने कारोबार को ना वो कस्टमर को दिखाएंगे नहीं तो वो पहचानेंगे कैसे, और उसे पता कैसे चलेगा। वो लाइटिंग की हवाले से भी पहचानी जाती है। एडवर्टाइजमेंट के बाद भी उसे आप देख सकते हैं। आप ये देख सकते हैं पेट्रोल पंप, ये बिल्कुल खाली है। अभी हम यहाँ पर आए लेकिन पहले तो हमने पेट्रोल डलवाया ही था, तो वहां से सीधे निकल गए। मेरे भांजा भूल गया था कि हमने पेट्रोल डलवाया है। ये पहले कह रहे थे कि किसी और दूसरी जगह के बारे में कह रहे थे कि उधर भी जाएंगे। ये अभी हम रास्ते पर है, आप देख सकते हैं कि कितना अंधेरा है। और ये भाई हमसे रेस करना चाह रहा है, लेकिन अभी हम गाड़ी में, और स्पीड भी मेरा भांजा बहुत मारता है, बहुत स्पीड से चलता है। अभी ड्राइविंग बहुत स्पीड से करता है। डरता हूँ इसके साथ, लेकिन क्या करे यार। अभी आप देख सकते हैं कितनी कीचड़ है यहाँ पर, पानी भी है कीचड़ भी है। कराची में ये मसला बहुत होता है, जब बारिश बरस जाता है ना तो फिर आपने ना बाहर नहीं निकलना, बिल्कुल नहीं निकल। बहुत माजरत यार, ये साउंड अगर इसमें आया हो तो। अभी हम जा रहे हैं, चले आते हैं अपनी मंजिल की तरफ। अभी ये नज़दीक आ गया। अभी तकरीबन 2-3 मिनट के बाद हम न्यूप्लेक्स सिनेमा हॉल पहुंच जाएंगे और आपको दिखाएंगे
کہ وہاں کا ماحول کس طرح ہے اور کیا حساب بنتا ہے، کیا ہو رہا ہے۔ ابھی یار ہوا یوں کہ یار وہ انٹری گیٹ جو ہے نا وہاں کا شاٹ ہم نے نہیں لیا ہوا یار، وہ مسنگ ہے۔ تو آپ سپورٹ کرتے رہیے اور ناراض نہیں ہونا، انشاءاللہ سے آپ کو اندر کی ساری ڈیٹیل سے آپ کو نیو پلیکس سنیما ہال دکھائیں گے انشاءاللہ۔ اور یہ آپ دیکھ سکتے یہ انٹری گیٹ کے بعد یہ منظر ہے، آپ دیکھ سکتے یہاں پر لوگ ویٹ بھی کرتے ہیں، اور یہ نیچے جہاں پر آپ ٹکٹ بک کرتے ہیں یہ وہ ایریا ہے ٹکٹ بکنگ والی جو جگہ ہوتی ہے نا، وہ ہم یوں ہوا کہ ہم باہر اس لیے نکل گئے ناشتے کے لیے تاکہ یار وہاں پر 2-3 گھنٹے تھے ابھی مووی میں، تو بس ہم باہر نکل گئے، ابھی اندر آ گئے۔ آپ دیکھ سکتے کہ کتنی موویز کی وہ پکچرز یہاں پر ہے، یہ سب کے سب موویز یہاں پر دیکھے جا سکتے۔ یہ تھا ہینڈ ڈرائر جو کہ ہاتھ کو خشک کرتے ہیں نا، وہ آپ کو ٹول لینے کی ضرورت نہیں ہوتی، یا پھر یہ اسے کیا کہتے ہیں یار اس کا تو نام نہیں آتا، کوئی کیا بولتا ہے کوئی کیا بول، تو ابھی ہمارے وہ بانجے کے جو دوست ہے اس نے انٹری ماری ہے، میرا بانجا آ رہا ہے اس میں، اس کے اوپر آ رہا ہے یار، اسے کیا بولتے ہیں یار، میں نام بھول گیا ابھی، بالکل دماغ سے نکل گیا ابھی۔ اور ابھی ہم آپ کو اور جگہ دکھائیں گے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر جو بھی کھانے کی جو فوڈ ہے جو بھی ہے وہ آپ نے لینا ہے تو یہاں پر آپ لیتے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو فلیورز ہے وہ مکس ہو رہے، ٹھنڈا بھی ہو رہا ہے اور مکس بھی ہو رہے۔ یہ ابھی ہم نے 2250 کی پیکج لی جس میں 3 پاپ کارنز اور سوری 1250۔ یہ ابھی ہم نے اپنے خوراک کے لیے تھوڑا سا سامان لیا اور انٹری کر لی ہال کے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہال کا اندر کا نظارہ ہے، یہاں پر یہ سائڈ پہ LED لائٹ دی ہوئی ہے اور AC بھی لگی ہوئی ہے، اور تقریباً یہاں پر سپیکرز بھی بہت زیادہ ہے۔ پلیز کیپ سپورٹنگ، آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی آپ نیو پلیکس سنیما کا یہ ہال ہے جہاں پر آپ مووی دیکھتے ہیں، اور پلیز سپورٹ کرتے رہیے، لائک کرے ویڈیو کو، چینل کو سبسکرائب کرتے رہیے اور بیل کے آئیکن کو بھی دبائے اور اسے آل پر سلیکٹ کرے تاکہ ہماری جو بھی ویڈیوز بنے وہ آپ تک پہنچے۔ اپنا خیال رکھیے بہت زیادہ، اور چلو چلتے ابھی آپ کو دکھاتے کہ یہاں پر اور کیا کیا چیزیں۔ ابھی ہم نے یہ مووی دیکھنے کے بعد نا جو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر بہت سیٹیں بھی بہت کمفرٹیبل ہے سوری، اور بہت اچھی ہے، بالکل مزہ آیا ابھی مووی دیکھ کے نا، بہت مزہ آیا، وہ کیا بولتے ہیں دل گارڈن ہو گیا۔ ابھی آپ سپورٹ کرتی ہے اور انشاءاللہ دوسری ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے، اللہ حافظ۔ ابھی یہ مووی ختم ہوئی تو ابھی ہم نکل رہے، تو دعا میں لازمی یاد رکھیے اور سپورٹ بھی کرتے رہیے، اتنا سپورٹ کہ بہت زیادہ سپورٹ۔ یہ بھی مووی ختم ہوئی تو دعا میں یاد رکھیے، اللہ حافظ۔